बच्चों, आज हम दर्जा 8 का सबक नंबर 3 गालिब के खतूत पढ़ेंगे। मिर्ज़ा सदरुल्लाह खान गालिब 1797 ईस्वी 1869 ईस्वी यानी 1797 ईस्वी को पैदा हुए और 1869 ईस्वी को इंतकाल हो गया। सिर्फ एक बड़े शायर ही नहीं थे बल्कि ऐसे नस्र निगार भी थे जिनका जवाब न था। इन्होंने उर्दू में ख़त लिखने का एक नया और दिलचस्प अंदाज निकाला। इनके खतूत में बड़ी रवानी और बेतकल्लुफ़ी पाई जाती है। वो अपने शागिर्दों को बहुत चाहते थे और शागिर्द भी उनसे बड़ी मोहब्बत करते थे। गालिब ने अपने शागिर्दों और अहबाब के नाम सैकड़ों ख़त लिखे। इनके खतूत के कई मजमूए छप चुके हैं। उर्दू नस्र में इनकी बड़ी अहमियत है। इस सबक में इनका एक मुकम्मल ख़त और खतूत के कुछ हिस्से शामिल हैं। 2 ख़त मुंशी हरगोपाल तफ्ता के नाम हैं, जिनको गालिब प्यार से मिर्ज़ा तफ्ता कहते थे, और एक ख़त इनके चहीते शागिर्द मीर मजरू मेहदी के नाम है। इन खतूत से आपको अंदाज़ा होगा कि वो ख़त क्या लिखते थे। ऐसा मालूम होता था जैसे दूसरों से बातें कर रहे हों। बच्चों, पहला ख़त मिर्ज़ा तफ्ता के नाम जो मिर्ज़ा गालिब ने लिखा पढ़ेंगे। मिर्ज़ा तफ्ता के नाम। क्यों साहब, रूठे ही रहोगे या मनोगे भी? अगर किसी तरह नहीं मनते हो तो रूठने की वजह तो लिखो। मैं इस तन्हाई में सिर्फ ख़तों के भरोसे जीता हूँ। यानी जिसका ख़त आया मैंने जाना कि वो शख्स तशरीफ़ लाया। खुदा का एहसान है कि कोई दिन ऐसा नहीं होता जो अतराफ़ व जवानिब से 2-4 ख़त नहीं आ रहते हों, बल्कि ऐसा दिन भी होता है कि 2-2 बार डाक का हरकारा ख़त लाता है, 1-2 सुबह को, 1-2 शाम को। मेरी दिल लगी हो जाती है। दिन इनके पढ़ने और जवाब लिखने में गुज़र जाता है। ये क्या सबब है 10-10, 12-12 दिन से तुम्हारा ख़त नहीं आया, यानी तुम नहीं आए। ख़त लिखो साहब, न लिखने की वजह लिखो। आधाने में बुख्ल न करो, ऐसा ही है तो बैरंग भेजो। सोमवार 27 दिसंबर 1859 गालिब। दूसरा ख़त मिर्ज़ा तफ्ता के नाम। मिर्ज़ा तफ्ता, इस गमज़दगी में मुझको हंसाना कि यहाँ के लोग मेरे हक़ में क्या क्या कुछ कहते हैं। एक गरोह का कौल है कि ये शख्स वाली रामपुर का उस्ताद था और वहाँ गया था। अगर नवाब ने कुछ सलूक न किया होगा तो भी 4000 रुपये से कम न दिया होगा। एक जमात कहती है कि नौकरी के लिए गए थे मगर नवाब ने न रखा। एक फ़िरका कहता है कि नवाब ने नौकर रख लिया था, 200 रुपये महीना दिया था। लेफ्टिनेंट गवर्नर इलाहाबाद जो रामपुर आए और उनको गालिब का वहाँ होना मालूम हुआ तो उन्होंने नवाब साहब से कहा कि अगर हमारी खुशनुदी चाहते हो तो इसका जवाब दो। नवाब ने बरतरफ कर दिया। ये सब सुन लिया। अब तुम असल हकीकत सुनो। नवाब यूसुफ अली ख़ान बहादुर 20-30 बरस से मेरे दोस्त और 5-6 बरस से मेरे शागिर्द हैं। आगे गाह बगाह कुछ भेज दिया करते थे। अब जुलाई 1859 से 100 रुपये माह भेजते हैं, बुलाते रहते हैं। अब मैं गया तो 2 महीने कर चला आया, बशर्ते हयात बाद बरसात के फिर जाऊंगा। वो 100 रुपये महीना, यहाँ रहूँ वहाँ रहूँ, खुदा के यहाँ से मेरा मुकर्रर है। 31 मार्च 1860 गालिब। तीसरा ख़त मीर मेहदी मजरू के नाम। सैयद साहब, आज 21वां दिन है। आफताब इस तरह गाह बगाह नज़र आ रहा है जिस तरह बिजली चमक जाती है। रात को कभी भी तारे अगर दिखाई देते हैं तो लोग इनको जुगनू समझ लेते हैं। अंधेरी रातों में चोरों की बन आई है।
کوئی دن نہیں کہ 2-4 گھر کی چوری کا حال نہ سنا جائے۔ مبالغہ نہ سمجھنا، ہزارہ مکان گر گئے، سینکڑوں آدمی جا بجا دب کر مر گئے، گلی گلی ندی بہہ رہی ہے۔ قصہ مختصر وہ ان کا کال تھا کہ مہ برسا اناج نہ پیدا ہوا، یہ پن کال ہے۔ پانی ایسا برسا کہ بوئے ہوئے دانے بہہ گئے، جنہوں نے ابھی نہیں بویا تھا وہ بونے سے رہ گئے۔ سن لیا دلی کا حال، اس کے سوا کوئی نئی بات نہیں جناب میرن صاحب کو دعا، زیادہ کیا لکھوں۔ 29 جولائی 1863۔ بچوں یہ تینوں خط آپ نے پڑھے، اس کے بعد اسی سبق کے جو سوالات ہیں ان کے جوابات ہم نے چوتھے پیج پر حل کیے ہیں۔ سبھی بچے اسے ویڈیو کو آخر تک دیکھیں گے اور ان سوالات کو اپنی کاپی پر تحریر کریں گے۔ سوچیں اور لکھیں۔ نمبر 1، مرزا غالب نے کس کو لکھا؟ میں اس تنہائی میں صرف خطوں کے سہارے جیتا ہوں۔ جواب، میں اس تنہائی میں صرف خطوں کے سہارے جیتا ہوں، مرزا غالب نے مرزا تفتح کو لکھا تھا۔ نمبر 2، رامپور سے مرزا غالب کا کیا تعلق تھا؟ جواب، نواب رامپور یوسف علی خاں بہادر مرزا غالب کے دوست اور شاگرد تھے، اس لیے مرزا غالب کا رامپور آنا جانا رہتا تھا۔ سوال نمبر 3، غالب کے بارے میں رامپور کے لوگ کیا کہتے تھے؟ جواب، والی رامپور کا استاد، نوکری کے لیے گئے تھے، 200 روپے مہینہ دیا تھا، وغیرہ وغیرہ غالب کے بارے میں کہا کرتے تھے۔ سوال نمبر 4، غالب کے تیسرے خط میں گلی گلی ندی بہہ رہی ہے سے تم کیا سمجھتے ہو؟ گلی گلی ندی بہہ رہی ہے سے مراد ہے کہ بارش بہت زیادہ ہو رہی ہے، جس سے یہ لگ رہا ہے جیسے ہر گلی میں ندی بہہ رہی ہے۔ 5واں سوال، پنکال سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جواب، پنکال سے مراد ہے بارش بہت زیادہ اور بہت روز سے ہو رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسا یہ وقت صرف پانی کا وقت ہے۔ درج ذیل الفاظ کے معنی واضح کرتے ہوئے اپنے جملوں میں استعمال کرو۔ ہم نے یہ باکس بنا دیا ہے، اس میں خوشنودی، پسندیدگی، والدین کی خوشنودی حاصل کرنا ہر بچے کا فرض ہے۔ بشرط حیات، اگر زندگی باقی رہی، بشرط حیات کل اسکول جائیں گے۔ بن آنا، غلبہ حاصل ہونا، اندھیری راتوں میں چوروں کی بن آئی ہے۔ اب اس کے بعد مشق کے سوال ہیں، یہ تھوڑا سا ٹف ہے بچوں، اس کو غور سے پڑھیں گے اور سمجھیں گے بھی۔ مشق ہے یہ ہماری۔ آپ جانتے ہیں کہ کسی شخص، جگہ یا چیز کے نام کو اسم کہتے ہیں۔ بناوٹ کے اعتبار سے اسم 3 طرح کے ہوتے ہیں، مصدر، مشتق اور جامد۔ مصدر اسم کو کہتے ہیں جو کسی دوسرے لفظ سے نہ بنا ہو لیکن دوسرے اسم اور فعل اس سے بنتے ہوں۔ مصدر کے آخر میں ہمیشہ نہ ہوتا ہے، جیسے دوڑنا، چلنا، بنانا۔ اس کے بعد آتا ہے مشتق، وہ اسم ہے جو کسی مصدر سے بنا ہو، جیسے دوڑ، چال، بناوٹ۔ جامد، وہ اسم ہے جو خود نہ کسی سے بنا ہو اور نہ اس سے کوئی دوسرا اسم بنے، جیسے موہن، موٹر، گھوڑا اور دریا وغیرہ۔ مندرجہ ذیل الفاظ مصدر، مشتق اور جامد الگ الگ کر کے باکس میں لکھیے۔ جو یہ الفاظ دیے ہیں ان تینوں میں چھانٹ کر لکھنا ہے، مصدر، مشتق، جامد۔ مشتق، ہنسنا، کھیلنا، پڑھنا، لکھنا۔ مشتق، ہنسی، کھیل، لکھاوٹ، پڑھائی۔ جامد، ابراہیم، صحیفہ، جہاز، کتاب وغیرہ۔ ان سب کو آپ اپنی کاپی پر تحریر کر کے لائیں گے، آپ کا کام چیک کیا جائے گا، بار بار پڑھیں گے اور یاد